अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूँ आमना अकरम। मैं हूँ नासिर मुस्तफ़ा। सबसे पहले अब तक हेडलाइंस। मैं जानना चाहता हूँ कि इमरान खान को और शेख रशीद को कौन बताता है कि अब किसकी बारी है? वो बताता है उनको कि अब एहतसाब के शिकंजे में किसे रगड़ना है, अब किसे ड्रैग किया जाएगा? कौन बताता है? ये प्रेडिक्शंस किधर से आती हैं उनके पास? ये सवाल इमरान खान को इसका जवाब देना पड़ेगा। इमरान खान साहब जो खुद बहुत बड़े एक परहेजगार और मुत्तकी बनते हैं और अब वो समझते हैं कि उन्हें चिट मिल गई है मिस्टर क्लीन की, वो ये बताएं वो कारोबार क्या करते हैं। इलेक्शन वाले दिन फैसला होगा गाली जीती है या काम जीता है। अगर गाली जीती तो इमरान खान जीत जाएगा क्योंकि वो सर से पाँव तक गाली है खुद, और अगर काम जीता तो फिर नवाज शरीफ साहब के साथ ही जीतेंगे। गाली तो दूर की बात, अदलिया की बेतौकीरी भी नहीं होनी चाहिए। जहां फैसला खिलाफ कानून आएगा आवाज उठाएंगे। साद रफीक की जाती उम्रा में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। बोले इमरान खान हमारे खिलाफ केस खुलने की बातें करते हैं, उन्हें और शेख रशीद को कौन बताता है कि अब किसकी बारी है। पीपल्स पार्टी की बढ़ती मकबूलियत ने मुखालिफिन की नींदें हराम कर दी। मुखालिफिन ओछे हथकंडे पर उतर आए। बिलावल भुट्टो का कराची में पार्टी इजलास के दौरान इजहार ख्याल, कहते हैं कि पीपल्स पार्टी अगले इंतखाबात में मुल्क भर से कामयाब होगी, बाकी सब इलाकाई या बुलबुला पार्टियां हैं। ओकाड़ा में फायरिंग किसके काफिले पर हुई? पीटीआई और पीपल्स पार्टी के एक दूसरे पर इल्जामात। अली मूसा गिलानी कहते हैं लाहौर जाते हुए सफेद जीप पर बैठे शख्स ने फायरिंग की। इमरान खान फायरिंग के बाद चले गए। इमरान खान से उसका बदला जरूर लूंगा, मेरे साथ फैमिली ना होती तो मैं उनको बताता। पीटीआई रहनुमा फैसल जावेद की तरदीद, कहते हैं मूसा गिलानी झूठ बोलकर हकायक मसख कर रहे हैं। एक गाड़ी ने साइड से आकर हमें रोका और हम पर फायर किया, मैंने और ड्राइवर ने भाग कर जान बचाई। इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असासों के रेफरेंस की समात। 2 गवाहान के बयान रिकॉर्ड। इसहाक डार की तनख्वाह, लोकल टीए और अलाउंसेस का रिकॉर्ड पेश। इसहाक डार के जामिन की जायदाद कुर्क करने से मुताल्लिक रिपोर्ट भी जमा करवा दी गई। मुताल्लिका इदारों से जायदाद की तफसीलात तलब की हैं, मिलते ही कार्रवाई शुरू कर देंगे। नैब का मौक़िफ़। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ तौहीन अदालत की इंट्रा कोर्ट अपील नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी। मखदूम नियाज इनकलाबी ने नवाज शरीफ के खिलाफ तौहीन अदालत की अपील की थी, जो हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने खारिज की थी। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की साहबजादी और मुस्लिम लीग नून की मरकजी रहनुमा मरियम नवाज आलमी मीडिया की तवज्जो का मरकज भी बन गईं। न्यूयॉर्क टाइम्स ने मरियम नवाज को दुनिया की 11 ताकतवर तरीन खवातीन की फहरिस्त में शामिल कर लिया। अमरीकी अखबार के मुताबिक मरियम नवाज ने नवाज शरीफ का बाजू बनकर मजबूत अंदाज में मौक़िफ़ अवाम के सामने रखा। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने भारी जानी और माली नुकसान उठाया। दुनिया ने पाकिस्तान को कद्र की निगाह से नहीं देखा। मुशीर कौमी सलामती लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नासिर जंजुआ का नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी सेमिनार से खिताब। बोले पाकिस्तान में दहशतगर्दी अमरीका और मगरिब का साथ देने पर हुई। दहशतगर्दों के सामने झुकेंगे नहीं, बलूचिस्तान को दहशतगर्दी से पाक करेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान की सिविल अस्पताल में ज़ख्मियों की अयादत के बाद गुफ्तगू, कहते हैं कि पुलिस ने दहशतगर्दों का बहादुरी से मुकाबला किया। पुलिस को मजबूत करने के लिए इक़दामात जारी हैं। चर्च पर हमले का मुकदमा दर्ज, इंसदाद दहशतगर्दी की दफात शामिल। रिजविया सोसाइटी कराची में रेंजर्स और पुलिस की मुश्तरका कार्रवाई। असलहे की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त में मुलव्वस 3 मुल्जिमान गिरफ्तार।
رینجرز کے مطابق ملزمان عابس عباس، عامر عباس اور آصف سے 4 SMGs G3 اور 22 پستولیں برآمد۔ جھنگ کری والا میں قانون نافذ کرنے والے ادارے کی کارروائی، سیم نالے سے بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد، راکٹ لانچرز کی بڑی تعداد شامل۔ CTD کی ملکنڈ ریجن میں کارروائی، قاری عرفان نامی مبینہ دہشت گرد گرفتار۔ لاہور ہائی کورٹ نے چیئرمین پیمرا ابصار عالم کی تقرری غیر قانونی قرار دے دی۔ نوٹیفیکیشن کالعدم، عدالت کا 30 دن کے اندر قانون کے مطابق نئے چیئرمین پیمرا کی تقرری کا حکم۔ ابصار عالم کی سبکدوشی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش، اولے بھی گرے، یخبستہ ہوائیں، موسم خوشگوار۔ محکمہ موسمیات نے شام تک بارش کی پیشگوئی کر دی۔ مختلف علاقوں میں بجلی غائب، بعض اسکولوں میں غیر اعلانیہ چھٹی کر دی گئی۔ ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری کے باعث معمولات زندگی متاثر، راستوں کی بندش کے باوجود سیاحوں کی بڑی تعداد آزاد کشمیر مری نتھیا گلی میں ہونے والی برف باری کا لطف اٹھانے جا پہنچی۔ 21ویں صدی معاشی نظریے کی صدی ہے، دنیا کو اب سیٹوں اور بغداد پیکٹ جیسے معاہدوں کی ضرورت نہیں۔ وزیر داخلہ احسن اقبال کا سی پیک لانگ ٹرم پلان کی افتتاحی تقریب سے خطاب، بولے اقتصادی راہداری پاک چین دوستی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ چین نے اس وقت پاکستان میں اربوں ڈالر سرمایہ کاری کی جب سخت ضرورت تھی۔ لانگ ٹرم پلان نے سی پیک کو پاک چین اسٹریٹجک شراکت داری میں بدل دیا۔ اسلام آباد کے سیکٹر E7 میں مکان پر قبضے کا معاملہ، اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس کی سماعت کے دوران وکلاء کا ہنگامہ، سہیل احمد اور مشتاق گلباز ایڈوکیٹ کی جسٹس شوکت عزیز صدیقی سے بدتمیزی، عدالت نے دونوں وکلاء کا لائسنس معطل کر دیا۔ سہیل احمد گرفتار، مکان کا قبضہ چھڑوا کر خاتون کے حوالے کرنے کا حکم۔ حیدرآباد کے قریب سپر ہائی وے پر وین اور ڈمپر میں تصادم، 6 افراد جہاں بحق 6 زخمی۔ راجن پور میں 2 کاریں آپس میں ٹکرانے سے 2 افراد جہاں بحق ہو گئے۔ سہون میں ٹریکٹر الٹنے سے 2 افراد چل بسے۔ تنگوالی کرمپور میں 11,000 وولٹ کی تاروں کی زد میں آ کر 1 مزدور جہاں بحق 1 زخمی۔ کراچی کے انٹرمیڈیٹ بورڈ کے سامنے طلبہ کا احتجاج، چیئرمین کے خلاف نعرے بازی، مظاہرین کا انٹر کے نتائج پر عدم اعتماد کا اظہار۔ انٹر بورڈ کا عملہ پاس کرنے کے لیے رشوت طلب کر رہا ہے، طلبہ کا الزام۔ انتظامیہ نے طلبہ کا موقف سننے کے بجائے دروازے بند کر دیے۔ سپریم کورٹ کے حکم پر کراچی میں تجاوزات اور غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن جاری، نیپا چارنگی کے قریب شادی لان مسمار۔ آج KDA کی جانب سے گلستان جوہر، گلشن اقبال اور فیڈرل بی ایریا میں 9 سے زائد شادی لان مسمار کیے جائیں گے۔ سلامتی کونسل میں آج مصر کی قرارداد پر بحث ہوگی۔ قرارداد میں امریکہ سے بیت المقدس کو اسرائیلی دارالحکومت تسلیم کرنے کا فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ امریکہ کی جانب سے قرارداد کو ویٹو کیے جانے کا امکان۔ کرسمس کے موقع پر پریمیوں کے شہر پیرس کے ایفل ٹاور کو خوبصورت برقی کمکموں سے سجا دیا گیا، نظارے دیکھنے ہزاروں سیاحوں کی آمد۔